इसके माइक्रोफोन को बंद कीजिए, इसके माइक्रोफोन को बंद कीजिए पहले। वॉलंटियर्स प्लीज इनको रोकें। इसके माइक्रोफोन को बंद कीजिए, ये अपना वक्त जाया कर रहा है। यहाँ बहस करने की जरूरत नहीं है, मैं किससे बहस करने सवाल जवाब का सेशन है। अगर को गलत कोट करेंगे तो मैं आपको टोकूंगा। क्या गलत कोट किया, क्या गलत कोट किया? मैंने कुछ भी गलत हवाला दिया? यस यू डिड। क्या दिया बोलो, मैंने क्या गलती किया बोलो? साइन ऑफ जोना में एक साइलेंट पॉइंट को हाईलाइट किया। हो साइलेंट पॉइंट, जो प्रोफेसी है उसको आप बता नहीं रहे हो, जो उसमें पॉइंट नहीं है अच्छा। उसको आप अगर बहस पे बहस किए जा रहे हैं, वो उसको बोल रहे हैं सर उसका काम है बहस करना। देखें वो अपना पॉइंट क्लियर करना चाहता है ना। हम किसी आलम को कैसे बोल सकते हैं, उसका बात सुने बगैर बोल सकते हैं? आलम इंसान है। देखें मेरे सामने कोई बड़े से बड़ा आलम भी होगा ना पाकिस्तान का, आलम भी इंसान है। और जो आपके सामने बैठा है वो नॉन मुस्लिम है, उसको इस्लाम के बारे में नॉलेज नहीं है। आपका काम है कि आप उसको क्लियर करें। देखें जाकिर नाइक भी इंसान है, उसको इंसान से उचला जो है वो दर्जा ना दे। जहाँ तक नॉन मुस्लिम का ताल्लुक़ है, मैं इतना आलिम तो नहीं हूँ, थोड़ा बहुत पढ़ा है। दीन इस्लाम नॉन मुस्लिम को मुकम्मल मज़हबी आज़ादी देता है। कोई और मज़हब किसी गैर मज़हब वालों को इतनी आज़ादी नहीं देता जितनी दीन इस्लाम में है। जब तक वो अपनी कंट्री में थे तो वो ठीक थे, हमारी कंट्री में आके ख़राब हो जाए। लेकिन ये एक रूमर्स भी हो सकती है, एक तरीके कार से भी एक इसमें प्री प्लान्ड भी हो सकती हैं कि हमारे एक प्री प्लान्ड भी चीज़ें हो सकती हैं। और देखिए क्रिटिसिज्म करना है, देखिए हर चीज़ में अगर किसी को अच्छाई नेकी को ले लिया जाए तो जो बंदा जिस चीज़ को अंडरस्टैंड कर ले तो वो उसे क्रिटिसाइज़ नहीं करेगा। जो अंडरस्टैंड नहीं कर पाएगा वो तो अमूमन क्रिटिसाइज़ ही करेगा। जिसका नॉलेज जितना होगा वो उतनी उस हिसाब से यूज़ करेगा। अच्छा देखो मेरी बहन, बात सुनो मेरी। हमारा जो पाकिस्तान का माहौल है और इंडिया का, बांग्लादेश का, यहाँ पे फ़िरका वारियत बहुत ज़्यादा, ठीक है। 4 लोग इकट्ठे खड़े हों, देवबंदी, बरेलवी, अहले तशी, ठीक है, ये सारे खड़े होते हैं, ये एक बात पे इकट्ठे नहीं होते। तो सर जाकिर नाइक फिरका वारियत पर यकीन नहीं रखते? नहीं, वो नहीं बात करते फ़िरका वारियत की। उन्होंने यजीद को रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कैसे बोल दिया? भाई यजीद को रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने बोला, उसके पीछे उनका कोई लॉजिक होगा ना। माइक बंद करो, तुमसे बहस नहीं कर सकता। मैं भी क्या कि है? वो तक का वो हो, कोई वो हो, एज का मसला भी है थोड़ा। एज काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में आया हुआ है। मैं भी कि उस वजह से जिस तरह हम थके हुए हैं तो अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं आपकी होस्ट निम्रा, आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं जाकिर नाइक के हवाले से। जाकिर नाइक का एक प्रोग्राम, एक सेशन बादशाही मस्जिद लाहौर के अंदर चल रहा था, जहां एक क्रिश्चियन लड़के ने उनके सामने सवाल रखा और उस सवाल के बाद पूरी एक कंट्रोवर्सी छिड़ गई थी कि जाकिर नाइक ने कहा, गुस्से में कहा इसका माइक बंद करो। और काफ़ी ज़्यादा आपस में बहसों मुबाहिसा हुआ, गर्मा गर्मी का माहौल जारी था। जब से जाकिर नाइक पाकिस्तान के अंदर आए हैं, रोज़ नई से नई कंट्रोवर्सी उनके सामने आ रही है। पाकिस्तानी स्टेट ने उनको इन्विटेशन दी थी कि यहाँ पर आकर इस्लामिक लेक्चर्स ले, इस्लामिक प्रीचिंग करें, लोगों को सही इस्लाम समझाएं। तो जब तक नॉन मुस्लिम सवाल नहीं करेंगे, उनको उनके सवालों का जवाब कैसे दिया जाएगा? जाकिर नाइक ने उनको झिड़का है और इस तरह की कंट्रोवर्सीज रोज़ बरोज़ उनके सामने आ रही है। इसी के साथ साथ उन्होंने कहा है कि अगर 113 साल का बुढ़ा हो, 13 साल की लड़की हो, उन दोनों का निकाह करवा सकते हैं। अवाम क्या राय रखती है इस पूरी कंट्रोवर्सी के बारे में? अवाम की राय लेते हैं, मिलते हैं वीडियो के एंड पे। देखिए सबसे पहली बात तो ये, अगर कोई इस्लाम के बारे में बात करता है तो उसको पहले ठीक तरीके से सुनना चाहिए। अगर उसके ऊपर कोई सवाल करता है तो उसको अच्छे से आंसर करना चाहिए। अगर कोई एक अदर कंट्री से कोई आ रहा है किसी की ब्रेनस्टॉर्मिंग करने के लिए, जैसे कि उसे समझाने के लिए, तो अगर वो इस्लाम के तहत बता रहा है तो वो काफ़ी अच्छा है। अगर वो उसके अगेंस्ट बताता है, उसके पीछे अगर कोई अज्यूम्ड बात है तो उसको क्लियर करनी चाहिए। और अगर किसी की परसेप्शन क्लियर नहीं, उससे परसेप्शन को क्लियर करना चाहिए। अगर उसमें रहते हुए उसका आंसर मिल जाता है तो मुझे लगता है कि उस इंसान के लिए अच्छा है। अगर उसके मुताबिक नहीं आंसर मिलता है तो वो मुझे लगता है कि उसके लिए बदतमीज़ी होगी। उस बच्चे ने हज़रत ईसा से रिलेटेड सवाल पूछा था। जाकिर नाइक ने पहले तो बात गमाई। उस बच्चे ने कहा, वो क्रिश्चियन बच्चा था, उसने कहा दिस इज़ नॉट योर करेक्ट आंसर। उसने कहा मैं आपको करेक्ट करता हूँ। इस पर जाकिर नाइक साहब को आ गया गुस्सा। उन्होंने कहा तू मुझे करेक्ट करेगा, इसका करो माइक बंद। मतलब देखें, आपको डिस्कशन के लिए ही बुलाया गया है ना यहाँ पर, तो आप बदतमीजी क्यों कर रहे हो? वो कहीं पर भी जा रहे हैं, हमारी यूथ कोई भी सवाल पूछ रही है वो पतली गली ढूंढ के निकल लेते हैं।
बात फिर वहीं पे आके रुकती है कि अगर किसी से कोई अनजान किसी से सवाल पूछ लेता है तो बड़े जो है उसका एक ठोस जवाब देते हैं। अगर आपके पास किसी किस्म का ठोस जवाब नहीं है तो वह उस चीज़ के ऊपर बात ना करें। अगर माजरत करना बनती है तो आप इस प्रोफेशन को चुनो ही ना। अगर अल्लाह ताला ने आपको इतनी सकत दी है किसी को समझाने की तो उसको उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करें। अगर ये पूरा नहीं कर सकते तो जहाँ पे आप थे वहाँ पे ठीक थे। लेकिन मैं इसमें किसी को गलत नहीं कहता। हो सकता है कि किसी की इस्लाम के बारे में राय पूरी ना हो, और अगर मुझे ले लें तो मैं अपने इस्लाम के बारे में तो इतना नहीं जानता। खैर, मैं इसके ऊपर बात करने से कोताहत इस वजह से करूँगा कि मैं उसके बारे में इतना नॉलेज नहीं रखता। सर, किरदार, इंसान का इखलाक बहुत मैटर करता है। हुस्न सलूक का इस्लाम ने दर्स दिया है। जिस तरीके से वो यहाँ आकर बदतमीज़ी कर रहे हैं, हमारे सरजमीन पर खड़े होकर, वो लड़का हो लड़की हो नॉन मुस्लिम हो, हर किसी के साथ वो बदतमीज़ी कर रहे हैं, क्या ये काबिल कबूल है? लेकिन इसको हम टॉलरेट नहीं कर सकते। अगर उसने इस चीज़ के ऊपर किया है तो ये जो हमारे अदारे हैं इनको पूछना चाहिए। अगर ये इतना एक हजूम महफिल या मजलिस इकट्ठी की है तो किसी के ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए की होगी और किसी को एक राह हक दिखाने के लिए करी होगी। इसमें मुस्लिम और नॉन मुस्लिम की बात नहीं है। हम बात अगर करते हैं मिनॉरिटी बेस के ऊपर, उनका एक अलहदा से अकीदा है, हमारा एक अलहदा से अकीदा है। हम एक खुदा को मानने वाले हैं, वो अपने ईसा को मानते हैं, कुछ बुत परस्ती करते हैं। देखिए, ये इंडिया में है तो हमने तो इनके काफ़ी प्रोग्राम वगैरह सुनी है, महफिलें देखी हैं, तो मुझे तो उसमें ऐसा कुछ नज़र नहीं आया। लेकिन अगर पाकिस्तान में एक ऐसा कुछ कर रहे हैं तो मैं इस चीज़ के ऊपर इल्ज़ाम था कि ये स्क्रिप्टेड प्रोग्राम्स करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए, पाकिस्तान में आए हैं, तबलीग के लिए आए हैं, जवाब इनको कोई नहीं आ रहा, अब क्या करें? अब फिर हम क्या समझें? बताइए। आप इस्लाम के अकॉर्डिंग जवाब दें, आप अगले बंदे का भी पॉइंट समझें, उसको क्लियर करें, आप जवाब दें उनको, ताकि पता लगे कि आपके पास इल्म प्रॉपर मौजूद है। आज तो पाकिस्तानी अवाम इनको जितना ट्रोल कर रही है, दूर के ढोल सुहाने, किस लिए बुलाया था, कर क्या रहे हैं ये? देखिए, अगर इस बात के ऊपर बात की जाए तो हमारी जो यंग जनरेशन है वो आजकल जो हम सिखाएंगे वही आगे से बोएंगे हम। अगर जो काटेंगे वही हम जो बोएंगे वही काटेंगे। अगर हमारी जनरेशन को अच्छे से एजुकेशन ना दी जाए तो फिर इस चीज़ के ऊपर वो उल्टा ही सोचेंगे। मुझे लगता है कि अगर वो आए हैं तो हमारे जो नई यूथ है, जो बच्चे हैं, उनको एक लेवल पे रख के सिखाना चाहिए था। लेकिन अगर ये कर रहे हैं किसी भी तरीके से, मैं यंग जनरेशन को मेंटली डिप्रेस कर रहे हैं इन बातों के ऊपर कि आपको सवाल ठीक नहीं था, मैं आपका इसका आंसर नहीं देना चाह रहा, तो मुझे नहीं लगता कि वो इस चीज़ को कंटिन्यू करना चाहिए। वो छोड़ के मुताबिक जी, जाकिर नाइक ने एक स्टेटमेंट दी है कि 113 साल का अगर बुढ़ा हो, नेक और परहेजगार हो, 13 साल की बच्ची का उसके साथ निकाह कर दें। अब क्या कहेंगे आप? देखिए, बात ऐसे है कि आज कल जो हर इंसान है, जिद्दत का दौर है, टेक्नोलॉजी है, और मुझे नहीं लगता कि अगर ये स्टेटमेंट उन्होंने पास की है तो बेहतर है। लेकिन इस चीज़ को अगर इस्लाम में ये है कि जब बालिग हो जाए लड़की उसकी शादी कर दो, लेकिन इस्लाम ने ज़्यादती का भी हुक्म नहीं दिया। 13 साल की, देखिए अब बालिग कब होती है बच्ची? जब उसको पीरियड्स आते हैं। अगर खुलकर बात करें, आजकल जो खुराक के अंदर स्टेरॉइड्स वगैरह, जब बच्चियां स्टेरॉइड्स वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं तो उनको पीरियड्स उम्र से पहले आते हैं। अब तो पाकिस्तान के अंदर 10 साल की बच्चियों को भी पीरियड्स आते हैं। अब 10 साल की बच्ची या 13 साल की बच्ची वो बालिग तो नहीं होती ना ज़हनी तौर पर। वो अब देखिए, पाकिस्तान के बहुत से मौलाना ने भी कहा है कि हम इस तरह से चाइल्ड मैरिज को तो नहीं ना प्रमोट कर सकते अकॉर्डिंग टू जाकिर नाइक। देखिए, हर मुल्क का अपना रूल्स एंड रेगुलेशन होता है, हर मुल्क अपनी स्टेटमेंट पास करता है। देखिए, हमारा जो इस्लाम कहता है कि अगर लड़की बालिग होती है तो तब उसकी शादी कर दी जाए। लेकिन ये देखें कि ये बात काफ़ी हद तक अच्छी है और इस चीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं लोग आजकल में। लेकिन बात ऐसे है कि अगर गैर मुस्लिम इस चीज़ को करते हैं तो वो उनके अकीदे के साथ करते हैं। मुस्लिम अगर कोई होगा, जैसे उन्होंने कहा जी 113 साल का बुढ़ा होगा और 13 साल की बच्ची होगी तो उसकी शादी कर दे, मुझे नहीं लगता इस चीज़ को कंसीडरेबल किया जाएगा। अगर वो कंसीडर करते हैं तो वो जैसे कि आपको ये इंसानियत लग रही है जो उन्होंने बात कही है? देखिए, मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं इसमें करता। अगर उन्होंने ये बात की है तो मुझे लगता है कि बीइंग अ मुस्लिम अगर किसी से माफ़ी मांग ली जाए
تو وہ کنسیڈریبل ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ اس بات جب یہ بات کر رہے ہیں وہ کسی غصے میں ہو اور غصے کی وجہ سے دیکھیں بات کر دی ہو. وہ اپنے ہوش و حواس میں تھے, ان کو فیور بھی نہیں تھا, ان کو کوئی بیماری بھی نہیں تھی, وہ بالکل انہوں نے کوئی مطلب اس طرح کا کوئی ڈیفالٹ نہیں تھا, بالکل ہوش و حواس میں تھے. دیکھیں میں پھر وہی بات پہ رہ رہا ہوں, جب تک میں نے انہیں سنا مجھے تو بڑے اچھے لگے ہیں. دیکھیں جیسے میں سنتا رہا ہوں, میں اکثر ان کا سوشل میڈیا کے اوپر سنتا رہا ہوں انہیں اور اچھے طریقے سے سنتا رہا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ میں نے کچھ ان کے لیکچر سے سن کے میں نے خود کے اوپر امپلیمنٹ بھی کیا ہے اور اس کے اچھے رزلٹ آئے. لیکن یہ دیکھیں ایک جب تک وہ اپنی کنٹری میں تھے تو وہ ٹھیک تھے, ہماری کنٹری میں آ کے خراب ہو جائے. لیکن یہ ایک رومرز بھی ہو سکتی ہے, ایک طریقہ کار سے بھی ایک اس میں پری پلانڈ بھی ہو سکتی ہیں کہ ہمارے ایک پری پلانڈ بھی چیزیں ہو سکتی ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ کے مطابق میں نے ان کو اس طرح سے سنا نہیں کبھی, لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ ان چیزوں کے اوپر اتر آئے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ ان چیزوں کو کنٹینیو کرنا چاہیے. ایک عزت سے ہم نے انہیں بلایا تھا تو عزت سے انہیں روانہ کر دیا. آپ مین اسٹریم میڈیا کھول کر دیکھ لینا, ان کو کتنی زیادہ ڈسکشن اور کتنی زیادہ کرٹیسزم ہو رہی ہے, یہ سب ہو رہا ہے. دیکھیے کرٹیسزم کرنا ہے, دیکھیے ہر چیز میں اگر کسی کو اچھائی نیکی کو لیا جائے تو جو بندہ جس چیز کو انڈرسٹینڈ کر لے تو وہ اسے کرٹیسائز نہیں کرے گا. جو انڈرسٹینڈ نہیں کر پائے گا وہ تو عموماً کرٹیسائز ہی کرے گا. جس کا نالج جتنا ہوگا وہ اس حساب سے یوز کرے گا. تھینک یو سو مچ. وہ اس میں جو انہوں نے بولا تھا نا, مائک بند کرنے کا بولا تھا انہوں نے, تو اس کا وجہ یہ تھا کہ وہ انہوں نے اس کو ٹائم دیا تھا پہلے پورا, کہ آپ پہلے پورا اپنا سوال کر لو, پھر جب میں بات کروں گا تو پھر درمیان میں نہیں بولنا. وہ نہیں بولا. وہ ڈاکٹر صاحب جب بات کر رہے تھے تو وہ بار بار اندر اپنا جملہ بول رہا تھا, اس وجہ سے پھر ان کو پھر وہ تنگ آ کے بولنا پڑا کہ مائک بند کرو. میں نے ابھی ان کا انٹرویو دیکھا ہے, جب ڈاکٹر صاحب نے پوری مثال دی, پھر انہوں نے کہا کہ مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے. انہوں نے بعد میں بولا تھا دیکھیں اس طرح سے یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا, کل کو آپ کو کوئی انوائٹ کرے, آپ جائیں تبلیغ اسلام کے لیے, سامنے نان مسلمس بیٹھے, آپ ان کے کوسچن سنیں گے کہ نہیں سنیں گے؟ سنیں گے نا آپ. دیکھیں میں ان کا سوال جواب سنوں گا, لیکن جب انہوں نے جب یہ بولا کہ بھئی آپ نے اپنا سوال کر دیا, اب میرا جواب تسلی کے ساتھ سنو, اور جب انہوں نے قرآن کے حوالے سے اس کا جواب دیا اور پھر بائبل کے حوالے سے بھی جواب دیا, تو پھر ان کو پورا ان کا بات سننا چاہیے تھا. سنا سر, میں نے ابھی بیٹھ کے سنا. اس کے ساتھ ڈاکٹر ذاکر صاحب نے کہا کہ بھئی آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ ہے, کہ جیسے ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جب تک عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے گا اور ان کو ایک عظیم پیغمبر نہیں مانے گا وہ مسلمان نہیں ہوگا, اور جب وہ مسلمان نہیں ہوگا تو اسی طرح کیا جو عیسائی لوگ ہیں وہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں کہ یہ نہیں. اس نے کہا میں نہیں رکھتا ایمان. غیر مسلم ہے, ذاکر نائک کا یہ کام ہی نہیں بنتا تھا کہ ان سے سوال پوچھے. دیکھیں نا بائبل میں لکھی ہوئی ہے, خود اس چیز کی خوشخبری عیسیٰ علیہ السلام نے دی تھی کہ میرے بعد ایک پیغمبر آئے گا اور وہ دین کی, انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تم سے بہت باتیں کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, اور انہی میں سے ایک بات یہ ہے کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا اور اس نبی پہ ایمان لانا ضروری ہوگا, اور وہ آخری پیسنجر ہوگا, اور اس کے بعد کوئی دعوت دینے والا نبی نہیں آئے گا. تو جیسے ہمارے لیے یہ چیز ضروری ہے, اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی فرما دیا, اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ چونکہ اسلام صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام نہیں آیا, اسلام تو شروع ہو گیا آدم علیہ السلام سے, ٹھیک ہے. اب یہ بعد میں مذہب بن گئے, یہودی مذہب, عیسائی, نصارہ, ٹھیک ہے, یہ سب مذہب بن گئے, لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ اسلام کا وجود آدم علیہ السلام کے ساتھ ہی آ گیا تھا, اور پھر آدم علیہ السلام کی اولاد ہوئی, اور ان کے بعد پہلے نبی جس نے دعوت دی وہ تھے نوح علیہ السلام. تو اس طرح پھر یہ دعوت کا سلسلہ جو ہے یہ پھر شروع ہوا. آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن میرا پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ وہ آ کر بدتمیزی کر رہے ہیں, لٹرلی بدتمیزی کر رہے ہیں. انہوں نے پہلے پی آئی اے سے بدتمیزی کی, انہوں نے یہ کیا میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. وہ پی آئی اے میں آئے, انہوں نے کہا مجھے نا 100% ڈسکاؤنٹ چاہیے. پی آئی اے نے کہا سر آپ کا ہم آنر کرتے ہیں, ہم آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ دیں گے. انہوں نے کہا یہ کیسے دیش میں آ گیا ہوں, ذاکر نائک کو 50% ڈسکاؤنٹ, بھائی مجھے تو 100% ڈسکاؤنٹ چاہیے. اس سے زیادہ آنر تو میرا انڈیا میں ہندو کر دیتے تھے. دیکھیں
وہ اتنے اب ان پر اتنے وہ پیسے والے انسان ہیں, وہ خود منہ سے مانگے اچھا تو نہیں لگتا. پھر ان کو جب ٹرول کیا گیا, انہوں نے پتہ کیا کہا, انہوں نے اپنی اسپیچ میں کہا, اچھا پی آئی اے, مجھے تو یاد نہیں پڑتا کہ میں نے پی آئی اے کے بارے میں کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے یا نہیں دی, میں بھول جاتا ہوں. گورنر سندھ نے جب مجھے کہا تو مجھے یاد ہے, اچھا میں نے تو پی آئی اے کے بارے میں یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی. چلو ذاکر نائک کی طرف سے معذرت اگر کسی کو برا لگا تو یہ کیا ایٹیٹیوڈ ہے؟ وہ انسان ہے, اتنا جو وہ سپیریئر بن رہے ہیں, کیا مسئلہ کیا ہے ان کے ساتھ؟ نہیں وہ سپیریئر نہیں بن رہے ہیں. انہوں نے ساری زندگی انہوں نے دین کی بات کی اور مختلف ملکوں میں وہ جا کے وہ اسلام کی بات کرتے رہے. اور کس ملک میں گئے سر وہ یہ بتائیں؟ وہ کس ملک میں گئے یہ تو مجھے نہیں پتا. ہر جگہ تو بین ہے سر, ان کو یو کے نے بین کیا ہوا ہے, ملیشیا ان کو بین کر رہا ہے, انڈیا نے ان کو بین کیا. اب وہ جو اسٹیٹ دیکھیں, میری بات سنیں, اسلام حسن سلوک کا بہت درس دیتا ہے. اگر کوئی آپ سے وسلم کے پاس بھی نان مسلم آ جاتا تھا نا, تو وہ اس طرح سے ان کے ساتھ سلوک نہیں کرتے تھے, وہ ہر کڑے سے کڑے سوال کا جواب دیتے تھے. اچھا دیکھو میری بہن بات سنو میری, ہمارا جو پاکستان کا ماحول ہے اور انڈیا کا, بنگلہ دیش کا, یہاں پہ فرقہ واریت بہت زیادہ, ٹھیک ہے. 4 لوگ اکٹھے کھڑے ہوں, دیوبندی, بریلوی, اہل تشیع, ٹھیک ہے, یہ سارے کھڑے ہوتے ہیں, یہ ایک بات پہ اکٹھے نہیں ہوتے. تو سر ذاکر نائک فرقہ واریت پر یقین نہیں رکھتے؟ نہیں وہ نہیں بات کرتے فرقہ واریت کی. انہوں نے یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے بول دیا؟ بھائی یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولا, اس کے پیچھے ان کا کوئی لاجک ہوگا, ایسے بلا وجہ تو نہیں کرے گا بات. یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول ہی نہیں سکتے اکارڈنگ ٹو اسلام. یہ اس کے کیسے اسلام کا کس کتاب میں لکھا نہیں بول سکتے؟ ٹھیک ہے, یزید کی اگر بات آپ کر رہے ہو تو وہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے, اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک لشکر جائے گا, اور وہ لشکر قدسیہ گیا تھا, کس جگہ پہ وہ گیا تھا, اور آپ نے فرمایا تھا کہ اس لشکر میں جو کوئی ایمان والا جو اس میں جائے گا, لڑے گا, وہ سارے کا سارا بخشا جائے گا. یہ بتائیے گا, اگر وہ اسی طرح سے مائک بند کرواتے رہے لوگوں کے, اچھا ان سے نا لڑکی نے سوال پوچھا, اس نے کہا نہیں میں اسی کا جواب دوں گا, یہ وہ, بھائی آپ کے پیچھے ٹرین لگی ہوئی ہے, آپ کو بلایا ہی تبلیغ اسلام کے لیے گیا ہے. جب تک وہ لوگوں کو ان کے سوالوں کا جواب نہیں دیں گے, ان کا یہاں آنے کا مقصد کیسے پورا ہوگا؟ نہیں اس میں یہ ہے نا کہ وہ سوالوں کا جواب تو دے رہے ہیں, لیکن وہ بات سنے بغیر بحث پہ بحث کیے جا رہے ہیں. وہ اس کو بول رہے ہیں سر اس کا کام ہے بحث کرنا. دیکھیں وہ اپنا پوائنٹ کلیئر کرنا چاہتا ہے نا. ہم کسی عالم کو کیسے بول سکتے ہیں, اس کا بات سنے بغیر بول سکتے ہیں؟ عالم انسان ہے. دیکھیں میرے سامنے کوئی بڑے سے بڑا عالم بھی ہوگا نا, پاکستان کا عالم بھی انسان ہے, اور جو آپ کے سامنے بیٹھا ہے وہ نان مسلم ہے, اس کو اسلام کے بارے میں نالج نہیں ہے. آپ کا کام ہے کہ آپ اس کو کلیئر کریں. دیکھیں ذاکر نائک بھی انسان ہے, اس کو انسان سے اچلا جو ہے وہ درجہ نہ دے, ہر کوئی یہاں انسان ہے. اچھا آپ میری بات سنو, اس کو ٹائم دیا 2 منٹ کا, 1 سیکنڈ کا ٹائم دیا, وہ 2 منٹ کا بات کیا نا, لیکن 1 سیکنڈ کا ٹائم دیا. وہاں پہ اس نے آدھا گھنٹہ لگا دیا. ابھی اور لڑکے لڑکیاں کتنا لوگ سوال کرنے والا تھا وہاں پہ. ایک کا سوال کلیئر نہیں ہوتا, آپ نیکسٹ پہ کیسے پہنچ سکتے ہو؟ اس طرح وہ سوالوں کا جواب دینے آئے, وہاں پہ بحث کرنے تھوڑی آئے ہیں. ان کے تو سینکڑوں بیان ہیں. اگر آپ کو کسی چیز میں ڈاؤٹ ہے, آپ ان کا کوئی بیان سن لو, ٹھیک ہے, یا آپ ان کو الگ سے ان کا ٹائم لے لو کہ بھائی میں آپ سے یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں. 13 سال کے بڈھے کے ساتھ جو نیک پرہیزگار ہو, اپنی 13 سال کی بچی کو بیاہ دو, یہ صحیح ہے پوائنٹ؟ وہ پتہ نہیں, مجھے تو لگتا ہے ڈاکٹر ذاکر صاحب کا کوئی بیٹی نہیں ہوگا تبھی انہوں نے ایسا بات کیا, ٹھیک ہے, ورنہ اپنی بیٹی کے لیے تو ہم 20 سال بڑا بھی نہیں برداشت کرتے. نہیں نہ کرتے. یہ اب یہ بات آ گئی نا پھر یہاں پر. تو یہ اگر ہم یہ سوچیں اور دوسری لڑکیوں کو اپنی بیٹیوں کی طرح سمجھیں, تو پھر تو ہم خود بھی چھوٹی لڑکیوں کی خواہش نہیں کریں گے یار میرا 20 سال چھوٹی سے شادی ہو جائے. آپ کا ضمیر الاؤ نہیں کرے گا. ہاں وہ یہ ہے نا کہ اگر ہم اپنی بیٹی کو بیٹی سمجھتے تو دوسری کو بھی سمجھے. اسلام کے اندر بالغ لڑکی کی شادی کرنے کا حکم ضرور دیا گیا ہے, لیکن زیادتی عورت کے ساتھ کرنے کا حکم نہیں دیا گیا کہ آپ ادھیڑ عمر کے لڑکے کے ساتھ, لڑکا تو نہیں کہوں گی, بڈھا ہی کہوں گی, بڈھے کے ساتھ اس کی شادی کر دو یہاں پہ. اب دیکھیے پاکستان کے اندر نا لڑکیاں جلدی جوان ہو رہی کیونکہ خوراک کا جو ہے وہ بیچ میں خرابیاں آ گئی ہیں. جو اب میں کھل کے بات کروں گی, جو پیریڈز پہلے لڑکی کو 16 سے 17 سال کی عمر میں ہوتے تھے, اب 10 سال کی بچی کو بھی ہو جاتے ہیں. تو کیا مطلب وہ مینٹلی تو بچی ہے نا بھائی. نہیں اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ جو لڑکے ہوتے ہیں ان کا قد دیر سے بڑھتا ہے اور بچیوں کا قد جلدی بڑھ جاتا ہے. اب 11, 12, 13 سال کی بچی دیکھو پورا بڑا قد ہوتا ہے اس کا, ٹھیک ہے, اور لڑکے تو 18 سال کے بھی گٹے ہوتے ہیں کئی,
ठीक है, तो लड़कों का कद देर से बढ़ता है, लड़कियों का जल्दी बढ़ जाता है। मेरा पॉइंट आप समझे नहीं, मेरा पॉइंट ये था कि 113 साल के बंदे के साथ आप 13 साल की लड़की का निकाह करवा ये सकते हो। ज्यादती है, मैंने बोला ना कि हम अपनी बेटी के लिए 20 साल का छोटा नहीं बर्दाश्त करते, ठीक है। और ये वाकई अगर ऐसा उन्होंने बोला है तो ये उन्होंने एक ज्यादती किया। ये भी उन्होंने कहा है कि जो अनमैरिड लड़कियां ना, अनमैरिड लड़कियां वो बाजारी है? नहीं, वो मैंने वीडियो देखा, उन्होंने बाजारी नहीं बोला, उन्होंने बोला कि यार पब्लिक प्रॉपर्टी। फोन दिखाओ। पहले बाजारी बोला, फिर उन्होंने कहा पब्लिक प्रॉपर्टी है, इससे अच्छा वर्ड नहीं है। अच्छा, नहीं, बाजारी औरत हम किसी को नहीं बोल सकते, किसी बाजारी औरत को भी नहीं बोल सकते, ठीक है, क्योंकि किसी का नहीं पता कि यार ये बंदा बुरा है और कब तौबा करके अल्लाह की नज़र में अच्छा हो जाए, ठीक है। और अगर कोई लड़की घर से निकली है, कोई मीडिया में काम कर रही है, कोई किसी दफ्तर में काम कर रही है, तो वो अपने घर के हालात की वजह से कर रही है। अब एक और आपसे स्टेटमेंट पूछेंगे। उन्होंने कहा 20 मिनट तक अगर आप किसी न्यूज़ एंकर को या किसी लड़की को देखो, आपके दिल में हलचल ना हो, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, आपको माहिर नफ्सियात के पास जाना चाहिए। ये इसके बारे में आप क्या कहेंगे? वो इस तरह तो मड़ा मुझे रोज़ ही जाना पड़ेगा, मैं आपको दूसरे तीसरे दिन आके इंटरव्यू देता हूँ, तो मेरे तो दिल में उथल पुथल होना चाहिए फिर, ठीक है। मैं इन्हीं स्टेटमेंट्स के बारे में तो बात कर रही हूँ। देखो, जब एक लड़का लड़की से बात करता है, वो उसको अपने जैसा इंसान समझे तो फिर कोई उथल पुथल नहीं होगा, ठीक है। अब आप मेरे सामने खड़े हुए हैं और मुझे ऐसा बिल्कुल 1% भी नहीं लगा कि आपकी कोई नीयत गंदी हो, यानी हालांकि देखिए हम लोग आई टू आई हम लोग बात कर रहे हैं ना। मैंने आपको अपना छोटा बहन बोला है, हाँ तो देखे ना, उथल पुथल क्यों होगा, देखें, हाँ। ठीक है। आप मेरे लिए, मेरी जो अपनी घर में जो मेरी बहनें हैं, आप वो वैसे हो, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। आपकी नीयत पे डिपेंड करता है ना। कोई किसी का नीयत तो नहीं पढ़ सकता ना, ये तो हमारा मुआशरा है और इसमें ये सब कुछ चलता है, लोग दिल में कुछ रखते हैं, बोलते कुछ हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू। जहाँ तक नॉन मुस्लिम का ताल्लुक़ है, मैं इतना आलिम तो नहीं हूँ, थोड़ा बहुत पढ़ा है। दीन इस्लाम नॉन मुस्लिम को मुकम्मल मज़हबी आज़ादी देता है। कोई और मज़हब किसी गैर मज़हब वालों को इतनी आज़ादी नहीं देता है जितनी दीन इस्लाम में है। तो जाकिर नाइक की अपनी अंडरस्टैंडिंग होगी, किस पर एस्पेक्ट से उसने कहा होगा, ये आई डोंट नो, लेकिन मेरे ख्याल में जो इस्लामी असूल है उसके मुताबिक उनको भी कहना चाहिए। सर ये कहना माइक बंद करो, तुमसे बहस नहीं कर सकता, मैं भी क्या कि है? वो तक का वो हो, कोई वो हो, एज का मसला भी है, थोड़ा एज काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में आया हुआ है। मैं भी कि उस वजह से जिस तरह हम थके हुए हैं, तो डेफिनेटली मैं भी अभी आई वाज इंसिस्टिंग के आई एम वेटिंग, तो मेरा इंटरव्यू हो जाए, मैं निकलूँ। तो इस सर उनको तो बुलाया है तबलीग इस्लाम के लिए एक गए बात ना। उन्होंने की है, एक बात उन्होंने की है, हमारे इलाके में लकी मरवत की एक लड़की ने उस पर क्वेश्चन किया, तो जो क्वेश्चन उस लड़की ने किया है वो देखे वैलिड क्वेश्चन था। मैं जाकिर नाइक साहब को कंट्राडिक्ट नहीं करना चाहता। नो, डेफिनेटली ही यूज्ड टू बी, ही अपने आप को एक स्कॉलर कहता है, तो मैं स्कॉलर नहीं हूँ, मुझसे बेहतर वो उसका नॉलेज होगा इस्लामी उसमें। आपकी राय लेने से पहले एक छोटा सा सवाल था। मैं बात कर दूँ कि जो बात उस लड़की ने क्वेश्चन किया था उससे, वो बिल्कुल, अब अगर एक माशरे में कहते हैं कि ये कैसा माशरा है, इस्लामी माशरा, कि जिसमें ज़कात भी देते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, बाकी सारे इस्लामी वो भी अपना लेते हैं, करते हैं, पर्दे वाली भी करते हैं, तो दूसरी तरफ उसमें एक ऐसा अमल करते हैं को मैं आपके सामने वो नहीं कर सकता। तो उस इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई वो अमल किसी और मर्द के साथ करे, तो आई थिंक कि 40 दिन के उसकी गुस्ल नहीं होती, कई दिनों तक उसकी वो नमाज नहीं होती। तो अगर किसी की गुस्ल ना हो, नमाज कबूल नहीं होती, तो ये जो नमाज के लिए ये कोई, इस पे हम तबसरा नहीं करते। उलमाए हक, उलमाए दीन और जाकिर नाइक बेहतर जानते हैं। लेकिन उस लड़की का क्वेश्चन, मैं भी बनू से ताल्लुक़ रखता हूँ, और डेफिनेटली उस लड़की का क्वेश्चन वैलिड था, लेकिन उसको जवाब मुनासिब नहीं दिया गया। आप वहाँ से ताल्लुक है, ये चीज़ वहाँ होती है कि नहीं होती? मैं डोंट कमेंट ऑन दैट, लेकिन उस लड़की ने तो क्लियर कट बता दिया था, वो उस इलाके की थी। और दूसरी बात यह है कि जो उसने पॉइंट उठाया था कि अगर इस तरह का अमल मेल के साथ कोई मेल करता है, तो
وہ اگر نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی دیتے ہیں, زکوٰۃ بھی کرتا ہے, اس کا کیا وہ علماء حق بہتر جانتے ہیں, اس پہ بھی میں کومنٹ نہیں کرنا چاہتا. کھلم کھلا بتا دیں. اس طرح کا ہارش اسٹیٹمنٹ نہیں ہونا چاہیے تھا, جس طرح ذاکر نائک صاحب نے ہارش اسٹیٹمنٹ. ہم تو کمزور لوگ ہیں, میں تو باہر ملکوں میں بھی بچوں کو روزوں کے لیے فار دی لاسٹ 7-10 ایئرز خانہ کعبہ لے کے جاتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے بچے, اور ان کو دبئی وغیرہ انگلینڈ وغیرہ نہیں لے کے جاتا رہا ہوں. میں عمل سے تو شکل و صورت سے تو اس طرح ہوں, لیکن عمل سے انشاءاللہ کوشش کی ہے. ٹھیک ہے, میں نا آپ کا پوائنٹ آف ویو سمجھ گئی ہوں. اب مجھے ذاکر نائک نے ایک پوائنٹ ریز کیا. انہوں نے کہا 113 سال کا بڈھا ہو, 13 سال کی لڑکی ہو, اس کا نکاح کروا سکتے ہیں. کیا ہے یہ اس طرح ہے نا کہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے تو 4 نکاح جائز ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی اس طرح نہ ہو کہ پہلی بیوی کو بائی پاس کر کے دوسری شادی کرے, تیسری بیوی کو بائی پاس کر کے اس کو کرے, چوتھی شادی کرے. اس طرح نہیں. وہ اسلام کا اپنا ایک طریقہ کار ہے کہ کتنی شادیاں کرنی چاہیے اور کتنی نہیں کرنی چاہیے, اور کس طریقے سے کرنی ہے, کون سے اصول اپنا کے کرنی چاہیے. اگر کوئی پہلے والی کی ضروریات پوری کرتا ہے, دوسری کی بھی پوری کرتا ہے, تیسری کی بھی اور چوتھی کی بھی, تو چوتھی کر سکتے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, 100% ایسے ہی ہے, لیکن میرا سوال یہ تھا, کی ہوتی ہے ہر قسم کی ضرورت, اس کا کھانا پینا. سوال پوچھوں سر, 113 سال کا لڑکا ہو, آپ کی بیٹی 13 سال کی ہو, آپ اس چیز کی اجازت دیں؟ تو ایز اے ہیومن بینگ اس کو میں جسٹیفائی نہیں کروں گا. ٹھیک ہے, اور میرا خیال ہے کہ میرا اتنا نالج تو نہیں ہے اسلامی اس پہ کہ میں اس پہ کومنٹ کروں. اور اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی اس طرح کی باتیں ہیں متنازع نہیں چھیڑنی چاہیے. لوگوں کو نیک اعمال کی طرف دعوت دینی چاہیے, گناہ اور جزا و سزا پہ بات کرنی چاہیے, اور اس طرح کنٹروورسی نہیں کریٹ, کسی کو بھی نہیں کریٹ کرنی چاہیے. سارے مسلک کے علماء حق ہے, ایک دوسرے کا احترام با اشارہ ہونا چاہیے, کسی پہ تنقید نہیں ہونی چاہیے. ایک غلط بات کرے گا تو تنقید کرنا فرض بنتا ہے. میں اس چیز کے لیے اپریشیٹ کروں گی, پاکستان کے جو مولوی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ذاکر نائک جو ہیں وہ بدتمیزی والی سٹیٹمنٹس پاس کر رہے ہیں, وہ صحیح نہیں بول رہے. اور میں اچھا کیا ہے پاکستان کے مولویوں نے جو آواز اٹھائی ہے, مجھے اچھا لگا. اب ایک بندہ جو ہے وہ غلط, اب دیکھیں پاکستان کے اندر ان کے نا کروڑوں میں فالوورز موجود ہیں, وہ ایک بات کرتے ہیں, ان کو ماننے والے پیچھے کروڑوں لوگ ہیں, اور پاکستانی عوام جو ہے ان کے پاس دین کا علم بھی ٹھیک نہیں ہے, وہ انویسٹیگیشن نہیں کرتے. ایک بات کسی نے بول لی وہ اس کو ہی سچ سمجھ لیتے ہیں. آئی تھنک اگر کوئی بات غلط کرتا ہے ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو کریکٹ کریں. بالکل, ڈیفینیٹلی آئی ایگری ود یو کہ جو علماء حق کہہ رہے پاکستانی, جو بھی جس مسلک کا بھی ہے, وہ ہمارے علماء ہیں, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. انہوں نے آواز اٹھائی ہے, یہ اچھی بات ہے. اگر آواز اٹھائی ہے تو ہم ڈیفینیٹلی اپنے علماء کو جو جس مسلک کا بھی ہو ہم ان کو فالو کرتے ہیں, اور پھر اگر وہ کہتے ہیں تو ہم بھی کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں کہا انہوں نے. تھینک یو.